तख्ते दार से जिंदान मोहन से पूछो, जाओ हर गोशे बे गौर व कफन से पूछो। वो बताएगा कि इस देश पे ऐसा हम हैं, सबसे पहले हुए मुल्क पे कुर्बान हम हैं। ज़मीन मेरी थी, आसमान मेरा था, ये कल की बात है, सारा जहान मेरा था। मैं आज साए की हसरत लिए भटकता हूँ, बुलंदियों पे कभी साइबान मेरा था। अपने पुरखों की विरासत को संभालो, वरना अब के बरसात में दीवार भी गिर जाएगी। गिरेगा एक भी पत्ता तो चीख उभरेगी, गिरेगा एक भी पत्ता तो चीख उभरेगी। ये साख साख का रिश्ता बहुत पुराना है। गायब गजाल चश्मा सहराए आरजू से, रातें लिपट के रोईं अनवारे काखो कू से। दोस्तों, अंग्रेजी साम्राज्य का दूध पीकर जवान होने वाली ये फिरका परस्त ताकतें, इन्हें जब जब मौका मिलता रहा ये माइनॉरिटीज़ को, अकलियतों को निशाना बनाती रही। कभी सरस्वती वंदना के नाम पर, कभी वंदे मातरम के नाम पर, कभी तलाक सलासा के नाम पर, कभी CAA और NRC के नाम पर, कभी दफ़ा 370, कभी बम ब्लास्ट के ज़रिए, कभी मॉब लिंचिंग के ज़रिए, कभी मंसूबा बंद मुस्लिम का फसादात के ज़रिए, कभी मुस्लिम पर्सनल्ला से छेड़छाड़, कभी मुस्लिम रिजर्वेशन में आनाकानी, कभी मुस्लिम शहरों का नाम तब्दील कर दिया जाता है। अभी फी ज़माना वक्फ मुखालिफ कवानीन भी अक़लियतों में नाराज़गी का बाइस है। अक़लियतों के हुकूक़ की पामाली और मुल्क को हिंदू राष्ट्र बनाने वाली ये फ़िरका परस्त ताकतें, ये तंजीमें, ऐसे में मुल्क का मुसलमान बड़ी बेइत्मीनानी महसूस कर रहा है। वहीं खौफ ज़दगी के माहौल में भी है। मुसलमानों में पसमानदगी बढ़ रही है और सच्चर कमेटी की रिपोर्ट में भी माजी में कहा गया था। दोस्तों, ऐसे ख़राब हालात में मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से साबिक माडा चेयरमैन सलीम सारंग की क़यादत में शबाना खान के ज़ेर एहतमाम मुंबई की 5 स्टार होटल सहारा में मुस्लिम MPs, MLAs, मुस्लिम इस्लामिक स्कॉलर्स, समाजी मिली सियासी तंजीमों के ज़िम्मेदारान की एक अहम मीटिंग का इनेकाद हुआ, जिसमें मौलाना खलील सज्जाद नुमानी साहब, मौलाना तौकीर रज़ा कादरी साहब, साबिक वज़ीर नवाब मलिक साहब, समाजवादी सरबरा अबू आसिम आज़मी साहब, मदनपुरा इलाके के MLA अमीन पटेल साहब, मलाड मालूनी के रुकन असम्बली असलम शेख और मशहूर बिजनेसमैन आमीन खंडवानी, अंधेरी इलाके के जीशान बाबा सिद्दीकी रुकन असम्बली, मुहक्किक व रिसर्च स्कॉलर उज़मा नाहिद, अब्दुल रहमान IPS ऑफिसर, शिया बरादरी से मौलाना ज़हीर अब्बास, जमात इस्लामी से दीगर समाजी मिली तंजीमों के ज़िम्मेदारान के अलावा UP से शफीकुर रहमान बर्क के पोते मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ज़ियाउर रहमान बर्क, राज्यसभा UP से समाजवादी के मेंबर जावेद खान, वहीं ओडिशा के फिल्म स्टार रुकन असम्बली मोइजुल्ला खान समेत अब्दुल रहमान सैफ, मुजम्मिल सैफ और मैं राकिमुल हरूफ इस तकरीब में शरीक रहे। दोस्तों, यहाँ मुकर्रिर ने बड़ी दानिशमंदाना गौर व फिक्रों के बाद कुछ फैसले किए और बड़ी कारामद सेहतमंद गुफ्तगू रही। खासकर इत्तेहाद बैनुल मसालिक को लेकर जोर दिया गया कि आपसी इख्तिलाफात को ख़त्म कर दिया जाए। कि कभी एक शेर कहा जाता था कि आ गया जंग में जब वक्त नमाज, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद अयाज। मगर मामला भी ये है कि मसलकी जंग में उम्मत हुई पारा पारा, एक ही सबसे जुदा हो गए महमूद अयाज। इस प्रोग्राम के इस मीटिंग की कुछ खास झलकियाँ आप देखेंगे सैट न्यूज़ पर। वहीं आपको बता दें कि इस मीटिंग में क्या बातें हुई। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि कांग्रेस के साथ अलायंस की जो पार्टियां हैं वो हम लोगों का वोट तो ले लेती हैं, मगर वो बाद में वो पार्टियां ज़ाफ़रानी रंग में रंग जाती हैं, फिरका परस्तों का साथ देने लगती है। इसलिए कांग्रेस के साथ मिलकर मुसलमानों को अलहदा एक अलायंस बनाना चाहिए, जिसमें छोटी मोटी मुस्लिम पार्टियों और समाजी और मिली तंजीमों को भी शामिल किया जाना चाहिए। कौमी सतह पर एक कमेटी बनाई जाए जिसके कोऑर्डिनेटर और सरपरस्त मौलाना खलील सज्जाद नुमानी और तौकीर रज़ा कादरी होंगे। कौमी जिम्मेदारान ये स्टेट लेवल की बॉडी कमेटी तश्कील देंगे। स्टेट लेवल की कमेटी ज़िलाई सतह पर कमेटी तश्कील देगी। वोटों का फ़ीसद बढ़ाना, जहाँ जहाँ इलेक्शन होने वाले हैं वहाँ के लीडरान से मिलकर और कौमी लीडरान से मिलकर मुस्लिम MLAs और मुस्लिम MPs की तादाद बढ़ाना।
अगर वगरना नोटा के ज़रिए उनको बाखबर करना, मुसलमानों की पसमानदगी किस तरह दूर हो सके इसके लिए कोशिश करना, तकरीबात का इनेकाद करना, दीनदारी का शआर अपनाना कि जिसके तोफ़ैल हम लोग ये पसमानदगी का मुजाहरा कर रहे हैं। किसी भी पार्टी तंजीम में, किसी भी पार्टी में कोई लीडर हो, किसी भी तंजीम में कोई नुमाइंदा हो, वो अपनी जगह अपनी पार्टी में काम करते हुए जब मिल्ली मसाइल और मिल्लत की बात आए तो वो मिल्लत का पहले साथ दे, पार्टी चेहरा लीडरान को बाद में देखा जाए। वहीं जहाँ जहाँ मुस्लिम वोट है तो उन लोगों को चाहिए कि वो उम्मीदवार जो फिरका परस्तों को शिकस्त तो दे सकता है, चाहे वो नापसंदीदा पार्टी का उम्मीदवार हो या नापसंदीदा चेहरा हो, मगर अगर वो फिरका परस्तों को शिकस्त तो दे सकता है तो मुस्लिम वोटरों को चाहिए कि मुल्क में जहाँ जहाँ बसते हैं ऐसे उम्मीदवारों को वोट दें, ऐसी पार्टियों को टिकट दें जो फिरका परस्तों को शिकस्त दे सकती है। वहीं कानूनी तौर पर भी हुकूमत मुखालिफ, मुस्लिम मुखालिफ कवानीन के खिलाफ कानूनी तौर पर भी जंग लड़ी जाएगी। वहीं ज़मीनी सतह पर भी शहर के अहम मुस्लिम अक़लियती शहरों का दौरा करके यहाँ भी बेदारी पैदा की जाएगी। दीगर कमेटियों को भी मुतारिक किया जाएगा। सरकारी व आला नौकरियों से मुताल्लिक नौजवानों में बेदारी पैदा की जाएगी। रिजर्वेशन के लिए कोशिश की जाएगी और एक अच्छा प्रेशर ग्रुप बनाकर कौमी सतह पर मुसलमानों के लिए दिफाई इक़दाम किए जाएंगे। अगर कमेटी कौम के लिए काम करती है तो कौम को भी चाहिए कि इस कमेटी का साथ दें। इससे पहले भी कई कमेटियाँ तश्कील दी जा चुकी हैं और इसके बाद भी होती रहेंगी, मगर दोस्तों मसाला ये है कि उसके ऊपर संजीदगी से कायम रखा जाए। बहरहाल सलीम सारंग की जानिब से होने वाली इस ख़ास मीटिंग में जितने भी जिम्मेदारान शरीक थे सबों ने सलीम सारंग की इस कोशिश पर मुबारकबाद दी। अल्लाह से दुआ है कि इस मीटिंग के मकासद को कामयाब करे और मुल्क भर में, दुनिया भर में मुसलमानों के लिए सरखरुई और खैर व असबाब के मामला फरमाए। दोस्तों, लीडरान, उलमा, सोशल वर्कर, सोशल एक्टिविस्ट और दीगर रिसर्च स्कॉलर, साफ़ी हज़रात कौम मिलत के लिए कहीं ना कहीं से मुताल्लिक़ है, मगर ज़रूरत इस बात की है कि कौम भी अब बेदार हो जाए। इससे पहले हम लोग अपने हुकूक़ के लिए लड़ा करते थे, लेकिन अब मसला ये हो गया है कि हमको अपने वजूद की लड़ाई लड़ना है कि अभी तो अपने हुकूक़ हम बाद में लेंगे, पहले अपने वजूद को तो बचा लें। तो इसके लिए ज़रूरत इस बात की है कि हर फर्जंदान तौहीद को चाहिए कि इस ताल्लुक़ से बेदार रहें, इत्तेहाद व इत्तेफाक का मुजाहरा करें। इस प्रोग्राम में वीडियो शूटिंग की तो इजाज़त नहीं थी, मगर सहारा होटल इंतज़ामिया की जानिब से चंद क्लिप्स मिली है मौलाना तौकीर रज़ा कादरी साहब की और मौलाना खलील सज्जाद नुमानी साहब की, जनाब अबू आसिम आज़मी साहब की। आइए मुख्तसर झलकियाँ देखते हैं इस मीटिंग की जो मुस्लिम वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से जनाब सलीम सारंग साहब की सरपरस्ती में सवाना खान के ज़ेर तमाम मुनक़िद की गई थी मुंबई सहारा होटल। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी दामत बरकातुहुल आलिया। हज़रात, मुल्क की तारीख़ के इंतहाई नाज़ुक मरहले पर यह बहुत ही अहम नशिस्त है और बहुत मुफीद ख़यालात का इज़हार आप हज़रात ने फरमाया है। मैं अपनी मालूमात को 3-4 पॉइंट्स में तरतीब के साथ हाज़िर खिदमत करने की कोशिश करूँगा। पहले तो मैं मुल्क की मौजूदा सूरत हाल का मुख्तसर सा तज़किया पेश करना चाहता हूँ। मौजूदा सूरत हाल का एक तो मनफी पहलू है, नेगेटिव, उस पर कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं। तारीख़ के बदतरीन दौर में हम पहुँच चुके हैं और अब तक उसके बारे में बहुत कुछ कहा भी जा चुका है, लेकिन मैं आप हज़रात की तवज्जो पूरे एहतराम के साथ मबज़ूल करना चाहता हूँ मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के मुस्बत पहलुओं की तरफ, जिधर आम तौर पर हम लोगों का जहन नहीं जाता। देखिए, आपसे ज़्यादा इस हकीकत से कोई वाकिफ़ नहीं है कि असल झगड़ा हमारे मुल्क में आइडेंटिटी का है। असल मसला ही है, ना माशी मसला असल है, न और कोई मसला असल है। असल मसला आइडेंटिटी का है। इस मुल्क की जो गालिब अक्सरियत है, ऑलमोस्ट 80-85%, जो लोग मुल्क की समाजियात से बहुत गहराई से वाकिफ़ हैं और जिन्होंने भारत की तारीख़ का बहुत प्राचीन ज़माने की तारीख़ से लेकर माज़ी करीब तक की तारीख़ का मुताला किया है, वो इसमें कोई शक नहीं रखते
کہ ملک کی 85% یا 80% آبادی ہندو نہیں ہے، اور اس سے بڑا کوئی جھوٹ نہیں ہے کہ اس ملک میں ہندو میجورٹی میں۔ میں چاہوں گا کہ بہت اہمیت سے میرے ان بلند بانگ دعووں کا حضرات سنیں۔ ہندو بنایا گیا ہے یہاں کی اکثریت کو پولیٹیکلی، نہ کہ مذہبی طور پر۔ اس کی سب سے تازہ ترین دلیل یہ ہے کہ ہمارے ملک کی آنریبل پریزیڈنٹ جب وہ کسی مندر میں پوجا کرنے کے لیے گئیں تو ان کو اجازت نہیں دی گئی اندر جانے کی، اس لیے کہ وہ آدیواسی ہیں، ہندو نہیں ہیں۔ حالانکہ ان کے سینسس کے فارم میں دھرم کے خانے میں ہندو ہی لکھا ہوگا، اور سارا ملک ان کو ہندو ہی جانتا ہے۔ جو پچھلے راشٹرپتی تھے رام کووند جی، وہ جگناتھ مندر کے درشن یا پوجا کے لیے گئے تو ہی واز ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو سو۔ فزیکلی ان کو تو دھکا دے کے باہر نکالا گیا، جو ملک کی تاریخ کا انتہائی افسوسناک واقعہ تھا کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ اور سپریم کمانڈر آف دا آرم فورسز ان کو فزیکلی پش کیا گیا، انسلٹ کی گئی ان کی، اس لیے حالانکہ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہندو نہیں تھے اور اس مندر میں نان ہندوز کے جانے کی اجازت نہیں۔ ملک میں مختلف تحریکیں ریجنل اور نیشنل ایسی چل رہی ہیں، اگرچہ ہم میں سے بہت سے لوگ ان تحریکوں کی اہمیت سے، ان کے بڑھتے ہوئے اثرات سے اور ان کے آگے ان کے ذریعے پیش آنے والے متوقع نتائج سے پوری طرح واقف نہیں ہیں، اس طرف توجہ نہیں کر رہے ہیں۔ ملک میں، پورے ملک میں بلا مبالغہ کہہ سکتا ہوں، ہر ریجن کے اندر ایک تحریک اٹھ رہی ہے، ریجنل تحریکیں بھی ہیں، نیشنل تحریکیں بھی ہیں، جو بھارتی قوموں کی اوریجنل آئیڈینٹی کو دوبارہ ریگین اور ریٹین کر رہی ہیں۔ وہ اس بات کا کھلم کھلا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم ہندو نہیں ہیں۔ آدیواسیوں سے موہن بھاگوت جی کو یہ مطالبہ کرنا پڑ رہا ہے، ریکویسٹ کرنی پڑ رہی ہے کہ آپ مردم شماری کے رجسٹر میں اپنے دھرم کے خانے میں اپنا دھرم ہندو لکھوائیں۔ یہ ریکویسٹ کیوں کرنی پڑ رہی ہے؟ اس لیے کہ 11.5 کروڑ آدیواسیوں کے اندر یہ اویئرنیس آ رہی ہے کہ وی آر ناٹ ہندوز۔ یہی صورتحال شیڈول کاسٹ لوگوں میں بھی ہے، دلت لوگوں میں بھی ہے۔ بڑی تیزی کے ساتھ ان کے اندر اس بات کا انکار آ رہا ہے کہ ہم ہندو نہیں ہیں، ہم شیڈول کاسٹ ہیں۔ اور کاسٹ بیس جو سینسس کا مطالبہ پورے ملک میں زور پکڑ رہا ہے، اور بہار میں یہ کامیابی کے ساتھ کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں جو حقائق سامنے آئے اس سے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں سنگھ پریوار کے۔ میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کو بھارت کے اندر ہندوتوا کا جو فیوچر ہے وہ بہت ہی ڈارک نظر آ رہا ہے۔ اور اس وقت وہ جو آنسلاٹ کر رہے ہیں مسلمانوں پر، دلتوں پر، اور اب کرسچنز پر جو منی پور میں انہوں نے کیا، وہ ایک ڈیفینسو لڑائی ہے۔ میرا تجزیہ اس کے بارے میں یہ ہے کہ وہ ڈیفینسو لڑائی ہے، وہ آفینسو لڑائی نہیں ہے، اس لیے کہ اپنی قوم کی اکثریت کو ہندو بنائے رکھنے کا ان کے پاس اور کوئی طریقہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ نفرت کی آگ جلائیں اور لوگوں کو آپس میں لڑائیں، دلتوں کو لڑائیں، آدیواسیوں کو لڑائیں، کرسچنس کو لڑائیں، سکھوں کو لڑائیں۔ لیکن اب آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب کے سکھوں نے کیا رخ اختیار کیا ہے، کسانوں نے کیا رخ اختیار کیا ہے۔ جاٹ اب جاٹ ہو رہا ہے واپس۔ یہی جاٹ کچھ سال پہلے ہندو بن گیا تھا تو مظفر نگر میں قیامت آ گئی تھی، لیکن اب اس جاٹ نے اس بات کو کہنا شروع کیا ہے کہ ہم ہندو نہیں ہیں، ہم جاٹ ہیں، ہم کسان ہیں، ہم مزدور ہیں، ہم مہلائیں ہیں۔ یہ جو آئیڈینٹی یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے۔ میں آپ حضرات سے بستہ گزارش کرتا ہوں، آپ بالغ نظر لوگ ہیں، آپ میڈیا کی پروپیگنڈے کا شکار نہ ہوئیے پلیز۔ ملک کا جو زمینی منظرنامہ ہے وہ کچھ اور ہے۔ میں لوک سبھا کے الیکشن سے پہلے اپنی اچھی خاصی بیماری کے باوجود 12 صوبوں کے دورے پر گیا،
اور میں وہاں جا کر لوکل لیڈر سے ملا، شاعروں سے ملا، کلاکاروں سے ملا، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ اور سوشل ایکٹیوسٹ لوگوں سے ملا، تمام مسائل کے علماء سے ملا، میڈیا سے بالکل دور رہ کر نہایت خاموشی کے ساتھ. اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے آپ حضرات کی کوششوں کے علاوہ تھوڑا بہت اثر میری ان محنتوں کا بھی شاید اللہ نے ظاہر کیا کہ 400 پار کا نعرہ دینے والے وہ 250 پار بھی نہیں ہو پائے. تو اور اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت اچھے امکانات ہیں ملک میں. یہ تو عام طور پر ہمارے ذہن میں ایک بہت ہی منفی تصویر ہے. میں اصرار سے عرض کروں گا کہ اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. ملک کا مستقبل بہت روشن امکانات رکھتا ہے. شرط کیا ہے؟ شرط یہ کہ ہم زمینی بدلتے ہوئے نقشوں کو سمجھیں. میڈیا کے ذریعے ملک کو سمجھنے کی غلطی نہ کریں، کیونکہ میڈیا تو سب انہی لوگوں کے ہاتھ میں ہے، وہ کبھی بھی صحیح پکچر ہمارے سامنے پیش نہیں کرتا. دوسری بات یہ ہے کہ آج کی اس نشست سے حوصلہ پا کر میں آپ حضرات سے، اور یہاں بہت اہم سیاسی لیڈران موجود ہیں، نواب ملک صاحب ہیں، ہمارے ابھرتے ہوئے نوجوان قائد ضیاء الرحمان برق ہمارے ہم وطن وہ موجود ہیں، جاوید صاحب ہیں، مولانا توقیر رضا صاحب، جو ہزار یہ کہیں کہ میں سیاسی لیڈر نہیں ہوں لیکن وہ ایک جامع شخصیت ہے. ہاں میں تو نہیں ماننے کو تیار ہوں کہ وہ صرف مولوی ہیں، وہ ایک بہت جامع قائد ہیں، بڑے اچھے تجربات اور حوصلے ہیں. تو اس وقت اس کے امکانات ہیں کہ مسلم قیادت میں ایک تیسری طاقت ہو رہی ہے. اب تک ہم نے کیا کیا ہے؟ اب تک ہم نے، میں اکثر مثال دیا کرتا ہوں کہ اسٹیشن پر ایک مسافر بھی ٹرین کا انتظار کرتا ہے اور ایک کلی بھی ٹرین کا انتظار کرتا ہے، لیکن دونوں کے انتظار میں بہت فرق ہوتا ہے. مسافر اس لیے انتظار کرتا ہے کہ وہ ٹرین پر سوار ہو کے منزل تک پہنچ جائے، اور کلی اس لیے انتظار کرتا ہے کہ وہ ایک بابو کو اتار دے گا، ایک بابو کو چڑھا دے گا. ابھی تک آزادی کے بعد سے ملک میں الیکشن کی ریل کا انتظار ہم مسلمان کلی کے حیثیت سے کرتے رہے. ہم بس اس لیے انتظار کرتے ہیں کہ ایک پارٹی کو اتار دیں گے، ایک پارٹی کو چڑھا دیں گے، اور جس کو اتارتے ہیں وہ کیا مزدوری دے گی، جس کو چڑھاتے ہیں آج تک اس نے بھی ہم کو صحیح مزدوری نہیں دی، اور ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. یہ قابل شکایت بات نہیں، حقیقت ہے. ان کو پتہ ہے کہ آپ جائیں گے کہاں. سامنے سمندر، پیچھے کھائی، تو آپ سمندر کے مقابلے میں کھائی ترجیح دیں گے. یہ وقت ہے کہ ایک ایسی سیاسی طاقت ابھارنے کی لانگ ٹرم کوشش کی جائے. یہ شارٹ ٹرم پلان نہیں ہے. شارٹ ٹرم تو پلان یہ ہوگا کہ جس طرح لوک سبھا میں ان کو کمزور کرنے میں ہم کامیاب ہوئے، ویسے ہی ان تینوں صوبوں کے اندر ان کو بری شکست دینے میں ہم کامیاب ہوں. اور یہ یقین رکھیے کہ اگر مہاراشٹر، ہریانہ اور جھارکھنڈ میں ان کو شکست ہوئی جس کے روشن امکانات ہیں، تو شاید دلی سرکار بھی بہت زیادہ دن کی مہمان نہیں رہے گی. اس لیے ایک ہوا کا رخ سیاسی رہنما اچھی طرح پہچان لیتے ہیں، موسم وبھاگ کے ماہرین ہوتے ہیں، تو وہ یہ اور پورے آثار ہیں اس بات کے. اس لیے شارٹ ٹرم پلان تو یہ ہے کہ ان کو کمزور کیا جائے، تاکہ ایک محب وطن سیاسی طاقت جو یہاں کے مارجنائز سیکشن سے مرکب ہو، اور جس کی قیادت ایک اچھی خاصی بڑی حد تک ایک سب سے بڑی مائنورٹی ہونے کی حیثیت سے مسلمانوں کے ہاتھ میں ہو، وہ ایک لانگ ٹرم پلان ہے. جب وہ دلی میں کمزور ہوں گے تو آپ یہ متبادل سیاسی طاقت بنانے کے حالات آپ کے لیے سازگار ہوں گے. اور اگر دلی میں وہ طاقتور رہے تو ظاہر ہے کہ وہ آپ کو کام نہیں کرنے دیں گے، جیسا کہ ابھی بھی وہ کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک تو میں نے اصولی بات آپ سے کہی، شارٹ ٹرم پلان، لانگ ٹرم پلان. ہمیں ہر قیمت پر ان تینوں صوبوں میں نفرت کے سوداگروں کو کمزور کرنا ہے. اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کسی کے بھی دوسری کوئی رائے ہو سکتی ہے، ایسا لگتا ہے. اور اس کے لیے یہ بالکل مناسب ہوگا، آپ حضرات فیصلہ کریں کہ یہی
यही ग्रुप जो यहाँ मुफक्किरीन का, दानिश्वरों का, लीडरों का जमा है, इसी में से एक मुंतखब कमेटी वो मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से गुफ्तगू करे, उनके सामने चार्टर ऑफ डिमांड्स रखें, उनसे कहें कि ये आपको कमिट करना पड़ेगा। इंडिया अलायंस के लोगों से हम मिलें जिनके सामने मसला है। बात रिजर्वेशन की भी कहीं दरमियान में छिड़ी थी और एक राय ये आ रही थी कि महाराष्ट्र की गवर्नमेंट से रिजर्वेशन का मुतालबा किया जाए। मुझे इससे सख्त इख्तिलाफ है। उसकी वजह यह है कि मेरी इत्तला के मुताबिक, हो सकता है वो इत्तला बहुत मुस्तनद न हो, मेरी इत्तला के मुताबिक महाराष्ट्र की गवर्नमेंट मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का ऐलान कर देगी इलेक्शन से पहले, और उसको जाहिर है कि कोर्ट फिर बाद में डिसमिस कर देगा, और वो इस तरह मुसलमानों के वोट लेकर यहाँ पर उसी तरह की गवर्नमेंट वापस आ जाएगी जो इस वक्त चल रही है, जबकि हवा उसके खिलाफ है। अगर रिजर्वेशन का मुतालबा करने की राय आप हजरात की बनती, जो नहीं बनी और मैं उससे मुत्तफिक हूँ, अगर बनती तो मैं ये कहता कि गवर्नमेंट से मुतालबा न किया जाए, पॉलिटिकल पार्टी से मुतालबा किया जाए। बहुत फ़र्क है इस बात में कि हम मुतालबा किससे कर रहे हैं, हुकूमत वक्त से कर रहे हैं या हम पार्टी से कर रहे हैं। इस पर ज़रूर गौर कर लिया जाए कि क्या इसका मुतालबा किया जा सकता है। एक बहाना बना दिया जाता है कि मज़हब की बुनियाद पर रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। इससे बड़ा तो कोई शायद भारत